दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि तमाम शराकतदारों की मजमूई कोशिशों से मईशत दुरुस्त समत पर गामज़न हो गई है। अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि रोशन मुस्तकबिल और ज़िंदगी को बामकसद बनाने के लिए तालीम वाहिद रास्ता है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के 100 इंडेक्स में आज 1200 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा हुआ। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के निगरान वज़ीर ने ख़वातीन पर जोर दिया है कि वो घर बैठे ऑनलाइन बिजनेस के ज़रिए अपने समाजी और मुआशी हालात बेहतर बना सकती हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कश्मीरियों की इमलाक छीनने पर भारतीय हुकूमत और उसकी एजेंसियों की शदीद मज़म्मत की है। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की ख़वातीन टीमों के दरमियान तीसरा और आखिरी T20 क्रिकेट मैच कल क्वींसटाउन में खेला जाएगा। और अब इन खबरों की तफसील। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि तमाम फ़रीक़ों की इज्तिमाई कोशिशों से मईशत दुरुस्त समत पर गामज़न हो गई है। उन्होंने इन ख़यालात का इज़हार आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की जानिब से उजारा सकूक बॉन्ड्स की पहली नीलामी के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आलमी मालियाती फ़ंड के साथ कामयाब मुआहदे, सालाना बजट 2023-24 और मालियाती अकाउंट्स में बेहतरी के बाद सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ है। उन्होंने गवर्नमेंट उजारा सकूक बॉन्ड्स की नीलामी पर तमाम मुतल्लिका फ़रीक़ैन को मुबारकबाद दी। उन्होंने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की मौजूदा कारकर्दगी को सराहा और कहा कौमी मईशत में स्टॉक एक्सचेंज का किरदार इंतहाई अहमियत का हामिल है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि 2023-24 के आगाज़ पर पाकिस्तानी मईशत को मुख्तलिफ़ चैलेंजों का सामना करना पड़ा, लेकिन हुकूमत ने सूरत हाल को संभालने के लिए ढांचा जाती इस्लाहात कीं। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी का रुझान बेहतर मईशत, गैर मुल्की सरमायाकारी की आमद और करेंसी की मुस्तहकम कदर के बाइस मुमकिन हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत एक ऐसी फ़िज़ा पैदा कर रही है जिसमें सरमाए की मंडी मुस्तहकम होगी और मईशत बेहतरी की जानिब गामज़न होगी। उन्होंने एक ऐसी कैपिटल मार्केट के लिए कोशिशें करने पर जोर दिया जो इक़्तिसादी बेहतरी का मज़हर हो। निगरान वज़ीर ख़ज़ाना शमशाद अख्तर ने तकरीब से खिताब करते हुए स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से सकूक नीलामी पर वज़ीर-ए-आज़म का खैर मकदम किया। उन्होंने कहा कि पहली बार इंतहाई अहम और जदीद उजारा सकूक को जारी किया गया है जो कि स्टेट बैंक के दायरे इख्तियार से बाहर है, क्योंकि स्टेट बैंक को हुकूमती सिक्योरिटीज़ पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल है। वज़ीर-ए-आज़म ने स्टॉक एक्सचेंज के गोंग को भी बजाया और कहा कि ये ना सिर्फ मार्केट में लेन देन का संगे मील है बल्कि मुल्क में तरक्की और खुशहाली की नवीद है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज भी मस्बत रुझान जारी है और KSC 100 इंडेक्स में 1200 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है जो पहली मरतबा 66,000 की हद अबूर कर गया है। ये मस्बत रुझान गुज़श्ता कई हफ्तों से जारी है जो तारीख साज है। इस रुझान से ताजिर बरादरी का एतमाद बहाल हुआ है और गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल पैदा हुआ है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने आज आगा खान मेडिकल कॉलेज कराची का दौरा किया और यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों के साथ बातचीत के सेशन में हिस्सा लिया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि रोशन मुस्तकबिल और ज़िंदगी को बामकसद बनाने के लिए तालीम वाहिद रास्ता है। गिलगित बल्तिस्तान की मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक सवाल के जवाब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि यह हमेशा पाकिस्तान का हिस्सा रहेगा और इस इलाके को मरकज़ी धारे में लाने के लिए ठोस इक़दामात किए जा रहे हैं। कोयटा में तिब्बी सहूलियात से मुतल्लिक एक और सवाल के जवाब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सूबे में कॉन्गो वायरस जैसी हंगामी तिब्बी सूरत हाल से निमटने के लिए ज़रूरी सहूलियात और आलात फराहम करने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। अक़लियतों के मामले पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में तमाम अक़लियतों के मसावी हकूक़ हैं और हुकूमत उन्हें मुलाज़मतों के मसावी मौक़े फराहम करने के लिए कोशां है। निगरान वज़ीर इत्तलात और नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी ने जनरल मैनेजर PTV को हिदायत की है कि PTV बोलान पर हज़ारवीं ज़ुबान में नशरियात के दौरानिया में इजाफ़ा किया जाए। आज PTV कोयटा सेंटर के दौरे के मौके पर निगरान वज़ीर ने PTV बोलान की नशरियात का जायज़ा लिया और बलूचिस्तान में सक़ाफ़त, ज़ुबान और अदब के फ़रोग़ के लिए हज़ारवीं ज़ुबान की नशरियात के दौरानिया में इजाफ़े की हिदायत की। मुर्तज़ा सोलंकी को PTV बोलान की नशरियात, ख़बरों के बुलेटिन, हालात हाज़िरा प्रोग्रामों और बजट से मुतालिक आगाह किया गया। ये ख़बरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی مواصلات کے نگراں وزیر ڈاکٹر عمر سیف نے کہا ہے کہ خواتین اپنے گھر میں بیٹھے آن لائن بزنس کے ذریعے اپنے سماجی اور معاشی حالات بہتر بنا سکتی ہیں۔ آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آن لائن تجارتی کاروبار کے لیے موجودہ دور بہت اہم ہے۔ وفاقی وزیر نے مختلف شعبوں میں خواتین تاجروں کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ وہ ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھا رہی ہیں۔ نگراں وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان نے پنجاب حکومت کو صحت سہولت پروگرام سے متعلق ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا ہے۔ آج لاہور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے صحت عامہ کے پروگرام میں بہتری کے لیے جامع پالیسی اختیار کرنے پر زور دیا۔ وزیر صحت نے کہا کہ پنجاب حکومت صوبوں میں سرکاری ہسپتالوں کی حالت زار میں بہتری کے لیے 70 ارب روپے خرچ کر رہی ہے۔ افغان باشندوں سمیت پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی ان کے ملکوں کو باعزت اور محفوظ واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ افغان باشندوں کی باعزت واپسی کے لیے مختلف اضلاع میں تمام سہولتوں سے مزین ٹرانزٹ کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ گزشتہ روز ملک سے 2473 غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندے اپنے ملک واپس گئے۔ اب تک 4,16,925 غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندے افغانستان جا چکے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے حق خود ارادت کے لیے آواز اٹھانے والے کشمیریوں کی املاک چھیننے پر بھارتی حکومت اور اس کی ایجنسیوں کی شدید مذمت کی ہے۔ غلام محمد خان سوپوری، ایڈوکیٹ ارشد اقبال، حفصہ اور مولوی مصعب ندوی سمیت کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنماؤں نے سری نگر میں الگ الگ بیانات میں کہا ہے کہ کشمیری عوام کی سیاسی خواہشات کو توڑنے کے لیے بی جے پی نوآبادیاتی ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت دہشت گردی کے ذریعے حریت رہنماؤں کے خاندانوں، نوجوانوں اور سرگرم کارکنوں کو ہراساں کرنے اور تشدد کا نشانہ بنانے کے لیے اپنی ایجنسیاں استعمال کر رہی ہے۔ ادھر برسلز میں یورپی پارلیمنٹ میں ایک سیمینار میں مقررین نے کہا ہے کہ بھارت زیادہ دیر تک مظلوم کشمیریوں کی آواز نہیں دبا سکتا۔ بدلتی دنیا میں کشمیریوں کی آواز کے نام سے ہونے والے سیمینار کا انعقاد کشمیر کونسل یورپ نے جاری سالانہ ہفتہ کشمیر یورپی یونین کی مناسبت سے کیا ہے۔ مقررین نے عالمی برادری خصوصاً یورپی یونین پر زور دیا کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کشمیریوں پر مظالم کو فوری طور پر روکنے کے لیے اقدامات کرے۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کی خواتین ٹیموں کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا تیسرا اور آخری T20 میچ کل کوئنز ٹاؤن میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق صبح 5 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کو سیریز میں 2-0 سے برتری حاصل ہے۔ ملائیشیا میں جاری جونیئر عالمی ہاکی کپ میں پاکستان اپنا آخری گروپ میچ کل بیلجیم کے خلاف کھیلے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ بالائی اضلاع میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ گلگت بلتستان، چترال اور مہلکہ علاقوں میں پہاڑوں پر ہلکی بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں سموگ اور دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 21 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 22، کراچی 29، پشاور 17، کوئٹہ اور مظفر آباد 15، گلگت اور مری 13، سری نگر 11، جموں 22 سرلے 1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نگراں وزیر اعظم نے کہا ہے کہ تمام شراکت داروں کی مجموعی کوششوں سے معیشت درست سمت پر گامزن ہو گئی ہے۔ انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ روشن مستقبل اور زندگی کو بامقصد بنانے کے لیے تعلیم واحد راستہ ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں آج 1200 زائد پوائنٹس کا اضافہ ہوا۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے نگراں وزیر نے خواتین پر زور دیا ہے کہ وہ گھر بیٹھے آن لائن بزنس کے ذریعے اپنے سماجی اور معاشی حالات بہتر بنا سکتی ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کشمیریوں کی املاک چھیننے پر بھارتی حکومت اور اس کی ایجنسیوں کی شدید مذمت کی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصویروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔